रसूल सादिक सच्चे हैं। है। नूहुन नबीयुन, नूहुन नबीयुन। हाँ जी, नेक्स्ट कौन? इसका अनाया, अनाया जल्दी से आंसर करें। नूहुन नबीयुन। हाँ जी, नू नबी हैं, ठीक है, नू जो है वो नबी हैं। और यहाँ पे ऊपर की जुमलों में क्या दिखाया गया है कि अल लगने से 2 पेश की जगह 1 पेश बाकी रह जाता है यहाँ पे, ठीक है। अल लगाने से 1 पेश बाकी रह जाता है। और इसी तरह पहला लफ्ज यानी कि मुब्तदा अगर मोनस है तो उसकी खबर भी मोनस होगी, अल अबू सालेहू, अल उम्मू सालेहतुन। अब जो है हम पीछे एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं। रास अल अब्दु सालिहुन। हाँ जी, अल अब्दु सालिहुन। रफी का मीनिंग है बुलंद, बुलंद घर बुलंद है। अलबैतु, अलबैतु रफी उनका पूछ रही है, घर बुलंद है। अच्छा जी, अल अब्दु सालिहुन, साले बंदा साले है, आदमी बंदा साले है। अल इब्नु सगीरुन, बेटा छोटा है। जुंद बेटा छोटा है। अल जुंदु कबीरुन, जुंद किसे कहते हैं? आदमी, जुंद लश्कर, लश्कर को कहते हैं, जुंद लश्कर को कहते हैं, लश्कर बड़ा है। अल जुंदु कबीरुन, ठीक है, लश्कर बड़ा है। अल रजुलु जकीयुन, रजल कहते हैं आदमी को। हाँ जी, जकीयुन किसे कहते हैं, अभी बताया था। जहीन हाँ, आदमी जहीन है। हामिदुन आलिमुन, हमीद आलिम है। खाली शाबाश। खालिदुन कवियुन, खालिद ताकतवर है। रास्ता ताकतवर है। रास्ता सीधा है, सिरात आपने बताया था सिरातुन, और सीधा मुस्तकीम मुस्तकीमुन, अलमुस्तकीम। सिरातुन मुस्तकीमुन या अस्सिरातु मुस्तकीमुन, क्या होगा? सिरातुन मुस्तकीमुन या अस्सिरातु मुस्तकीमुन, यानी कि सिरा अल लगा देने से 1 पेश कम हो जाती है, ठीक है। अस्सिरातु मुस्तकीमुन या सिरातु मुस्तकीमुन, सिरातुन मुस्तकीमुन। मामू नेक है। मामू का क्या वर्ड पढ़ा था हमने अरेबिक में? मालूम मालूम हाल, शायद खालून, एग्जैक्टली। हाँ जी, मामू खालून था। हाँ जी, मामू नेक है। खालून, खालूम साले साले हूँ, शाबाश, किस साल दुआ ने। अच्छा जी। भाई, मैं ही बोल रही हूँ, मैं इसे चुप कर जाती, कोई और के जवाब दे दे। बाकी भी बोले, आज बाकी सारे शायद गायब हो गए। हामिदुन आलमुन, अच्छा सॉरी, बेटा सच्चा है। हाँ जी, बेटा इब्न सच्चा सादिक है, सच्चा सादिकुन को कहते हैं, बेटा इब्नुन को कहते हैं। अब बताएं, बेटा सच्चा है, इब्नुन इब्न सादिक साले, इब्नुन सादिकुन, शाब सादिक भाई इबादत गुजार है, भाई इबादत गुजार है। हाँ जी, उखुन, भाई को उखुन कहते हैं ना, भाई इबादत गुजार है, इबादत करने वाले को आबिदुन, क्या होगा? उखुन आबिदुन, ठीक है, या अल उखु आबिदुन। और बहन उख्तुन, तो बहन के साथ क्या होगा? उख्तु आबिदतुन, ठीक है, उख्तुन आबिदतुन। खालिद बेटा है। हाँ जी, खालिदुन क्या, बेटे, बेटे को क्या कहते हैं? इब्नुन, क्या होगा फिर? खालिदन इब खालिदुन इब्नुन। हामिद चच्चा है, चच्चा कहते हैं उम्मुन को, हामिद चच्चा है, हामिदुन उम्मुन। चलें अब उम्मुन इसके मौनस बनाते हैं, इन सारे मुजक्कर जितने भी हैं यहाँ पे इनके मौनस बनाते हैं। चलें, मुजक्कर मैं बोलती हूँ, आप इसका मौनस बनाएंगे। मामू नेक है, मामू नेक है, हामिद
خالن خالہن اور خالہ نیک ہے, خالہ نیک ہے. خالتن صالحتن, خالتن صالحتن. چلے نیکسٹ بناتے ہیں ہم دوست, سوری بیٹا سچا ہے, بیٹا سچا ہے. ابنن صادقن, بیٹی سچی ہے. ہم بیٹی سچی ہے بنت کہتے ہیں نا بیٹی کو, بنتن صادقتن. ٹھیک ہے, بھائی عبادت گزار ہے. اخن عابدن, بہن عبادت گزار ہے. اب کون بتائے گا, بہن عبادت گزار ہے. اختن عابدتن, شاباش. تو بیٹا یہ چھوٹا سا لیسن تھا اور دیٹ از ویری ایزی. اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, صرف ورڈز میننگ یاد کرنا ہے. آج کا جو لیسن ہے آپ کا بالکل چھوٹا سا ہے, یہ ورڈز میننگ ہے آپ کے سامنے, یہ آپ نے یاد کرنا ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ کا پورا لیسن ہے, یہ ابھی آپ کو شیئر کر دیجیے گا, کر دیا جائے گا. اچھا اس کے بعد یہاں پہ دیکھیں مشق نمبر دو پہ, یہ تو ابھی ہم نے کر لی تھی نا, الابو صالحن الرجل قوی. اب اس کے ہم مونس بناتے ہیں, الابو صالحن, اس کا مونس بنائیں, مونس بنائیے گا. الابو صالحن, باپ نیک ہے. الامن صالحتن, ٹھیک ہے, الامن صالحتن. پھر الرجل قوی, مرد جو ہے وہ طاقتور ہے. الموت حقن, المسجد کبیر, البیت رفیع, الاسلام دین, الرسول صادق, نوح نبی. اور اب نیچے آ جاتے ہیں ہم, نیکسٹ. یہاں پہ ایک چھوٹا سا ایک ضروری یاد دہانی لکھی ہوئی ہے سبق کے اینڈ میں, مبتدا خبر کا سبق الحمدللہ آپ نے پڑھ لیا ہے, اس سے ملتا جلتا چھوٹا سا سبق اور یاد کر لیجئے جسے صفت اور موصوف کہتے ہیں. ہم نے اس سبق کو الگ سے نہیں لکھا بلکہ مبتدا خبر کے ساتھ اس کے الگ سے پہچان کرا دی ہے, اس لیے اس میں دونوں الفاظ پر دو پیش لگتے ہیں, اور اگر پہلا لفظ ال آیا تو دوسرے لفظ پر بھی آ جائے گا, اور دو پیش کی جگہ ایک پیش کا استعمال ہوگا, لیکن مبتدا خبر میں پہلے پر ال ہوگا تو دوسرے لفظ پر ال نہیں آئے. مبتدا خبر اور صفت موصوف دونوں طرح کے جملوں میں اگر پہلا لفظ مؤنث ہوگا تو دوسرا بھی مؤنث ہوگا. جیسے ابھی ہم نے کیا لکھا تھا, الابو صالحن اور الام صالحتن. ٹھیک ہے, اگر پہلا مؤنث ہوگا تو دوسرا بھی مؤنث ہوگا, اور اگر پہلا مذکر ہوگا تو دوسرا بھی مذکر ہوگا, اور اگر پہلا لفظ مذکر ہے تو دوسرا بھی مذکر ہوگا. صفت تعریف اور موصوف کی تعریف کی جائے, مثلاً بڑا گھر میں بڑا صفت ہے اور گھر موصوف ہے. ہم نے طالب علم آسان شارٹ کٹ آسان طریقے سے قرآن مجید کی عربی زبان سکھانے کی غرض سے صفت موصوف کے لیے چند اشارے دیے, اس پر غور کریں. جیسے سچا مسلمان, نیک آدمی, بڑی مسجد, چھوٹی کتاب, امانت دار چچا, یہ سب جملے صفت اور موصوف کہلاتے ہیں. صفت اور موصوف کیا ہوتے ہیں, جس میں کسی کی خصوصیت بیان کی جائے. صفت جو خصوصیت ہوتی ہے کسی کی, خاصیت, جیسے سچا آدمی, ٹھیک ہے, اور نیک آدمی, سچا مسلمان. اور موصوف کسے کہتے ہیں, جس کی تعریف کی جاتا ہے, جیسے مسلمان کی تعریف کی گئی تو یہ موصوف ہو گیا اور سچا اس کی صفت ہو گئی. ان کا اگر عربی میں ترجمہ کرنا ہو تو اردو کی ترتیب الٹ دیجئے, یعنی پہلے والا لفظ بعد کو اور بعد والا پہلے لکھیے, پھر دونوں کو دو پیش دیجئے. اگر صفت اور موصوف آ جائیں, جیسے سچا آدمی, نیک آدمی, بڑی مسجد, تو اس میں پہلا سیکنڈ نمبر پہ چلا جاتا ہے, یعنی کہ مسجد پہلے آ جائے گی اور بڑی بعد میں آئے گی. اس کو ابھی ہم دیکھ لیتے ہیں, پھر دونوں کو دو دو پیش دیجئے. مثلاً سچا مسلمان کا عربی میں ترجمہ کرنا ہو تو پہلے اردو کی ترتیب الٹ کر لکھی جائے گی, پہلے مسلمان کی عربی مسلمن لکھی جائے گی, پھر سچا عربی کی صادقن لکھی جائے گی. اس کے بعد دونوں پر پیش لگا دیں تو پورا جملہ یوں ہوگا, مسلمن صادقن. سچا مسلمان ہے, مسلمان سچا ہے, مسلمن صادقن. ٹھیک ہے, سچا مسلمان, مسلمن صادقن, مسلمن صادقن, سچا مسلمان. راجلن صالحن,
साले, अगर सिफ्ट पहले आ जाए तो साले रजुल आदमी, मस्जिदुन कबीरुन बड़ी मस्जिद, ठीक है। अगर इस तरह से आए कि मस्जिद बड़ी है तो फिर हम क्या क्या कहते हैं, अल मस्जिदुन कबीरुन, लेकिन अगर आ जाए बड़ी मस्जिद तो मस्जिदुन कबीरुन। किताबुन सगीरुन, ठीक है, बड़ी छोटी किताब। अमुन अमीन, अमुन चचा, अमानतदार, अमानतदार चचा या चचा अमानतदार है, दोनों का इसी तरीके से ट्रांसलेशन होगी, ठीक है। ये अब आपके सारे वर्ड्स मीनिंग है, दीज आर ऑन द लेफ्ट साइड। कहें तो सेकंड चैप्टर भी पढ़ा दूंगी, इतना काफी है। अच्छा जी, ये बेटा आप लोगों का आज का लेसन है। नेक्स्ट चले, आगे चले, मुश्किल तो नहीं है, अगर मुश्किल नहीं है तो।